अस्सलाम वालेकुम। नेशनल साइंस एकेडमी उर्दू का सब्जेक्ट है 10th क्लास में। नज्म हमारी चल रही है माल गोदाम रोड, शायर है मिर्जा महमूद सरहदी। इससे पहले हमने तशरीह की है, आज हम शेर नंबर पढ़ेंगे। मी बरस जाए तो चल सकती है इस पर कश्तियां, डूब जाने का भी हो जाता है अक्सर एहतमाल। मी बारिश को कहते हैं, शेर नंबर 8 पढ़ रहे हैं हम। कश्तियां बेड़ियों को कहते हैं पानी में चलने वाली। डूब जाना, बर्बाद हो जाना, एहतमाल, खतरा। ठीक है। नज्म का नाम माल गोदाम रोड, शायर का नाम मिर्जा महमूद सरहदी। माखज है अंदेशा शहर। मफहूम, अगर बारिश हो जाए तो इस सड़क पर कश्तियां चलाई जा सकती हैं। बड़े बड़े गढ़ों में लोगों के डूबने का खतरा भी होता है। इस शेर में शायर कहता है कि बारिश के मौसम में इस सड़क की खस्ता हालत नाकाबिले बयान होती है। ये शाहराह पानी में डूब जाती है। इस कदर पानी जमा हो जाता है कि इसमें आसानी के साथ कश्तियां चलाई जा सकती हैं। शायर के बकौल, वो हद नजर तक है पानी रवां, सड़क पर समंदर का होवे कमा। दूसरे मिसरे में शायर कहते हैं कि आम सड़क तो पानी में डूब जाती है, लेकिन गहरे खड्डे मजीद खतरनाक हो जाते हैं। एहतियात का मजीद खतरनाक सूरत हाल इख्तियार कर जाते हैं। इस सड़क पर कोई भी पैदल चलने वाला मुसाफिर इस पर गिर कर डूब सकता है। उसके खड्डों की बात की है कि वो इतने बड़े होते हैं कि अगर इस पर कोई पैदल चले तो वो इस पर गिरकर डूब भी सकता है। इतने बड़े बड़े खड्डे हैं, क्योंकि पानी सड़क के किनारे तक फैल चुका है और पैदल चलने वालों के लिए पता चलाना मुश्किल है कि खाई कहाँ है। बकौल शायर, डूब जाने का एहतमाल रहा, हर मुसाफिर को ये ख्याल रहा। असल में शायर हमारे अरबाब इक़्तिदार की बेहिसी का नक्शा पेश कर रहे हैं कि मुल्क की मगरिब मारूफ शायरा इस कदर खस्ता हाली का शिकार है कि अरबाब इक़्तिदार के कानों में जूं तक नहीं रेंगती। शेर नंबर 9, इसकी ढलवानों पे मोड़ का धड़क जाता है दिल। इसकी ढलवानों पर मोटर का धड़क जाता है दिल, इसके मोटरों पर लरस जाते हैं अक्सर बाकमाल। ढलवान पहाड़ की बुलंदी से नीचे आती हुई सतह। ढलवान होती है किसी भी चीज का बुलंदी से नीचे की तरफ आना। लरस जाना, कांप जाना, धड़क जाना, बेकरार होना या तड़पना। बाकमाल, बासलाहियत। जी मफहूम, इस सड़क पर पाई जाने वाली ढलवानों पर गाड़ियों के दिल धड़क जाते हैं। इस सड़क पर अक्सर बाकमाल और माहिर ड्राइवर भी खौफ से काम जाते हैं। इस शेर में शायर रोड की खस्ता हालत को बयान करते हुए कहते हैं कि सड़क पर जा बजा गड्ढे बन चुके हैं। नशीबो फराज और ढलवाने इस कदर खतरनाक सूरत हाल इख्तियार कर चुकी हैं कि आने वाली हर गाड़ी घबरा जाती है। शायर मजाक के अंदाज में कहते हैं कि हर गाड़ी का दिल तड़प जाता है और बेकरार हो जाता है। ऐसी ढलवाने बनी हैं इस सड़क पर जा बजा, मोटरों का गाड़ियों का दिल तड़प कर रह गया। दूसरे मिसरे में शायर कहता है, इस सड़क पर गाड़ी चलाने वाले बड़े साहिब कमाल ड्राइवर भी इस सड़क के उतार चढ़ाव देखकर कांप जाते हैं। गाड़ी इनके काबू से बाहर दिखाई देती है। वो अपनी महारत का भरपूर इस्तेमाल करते हुए भी इस शायरा पर ड्राइविंग करते हैं, लेकिन इसके बावजूद खतरा इनके सर पर मंडलाता है। जी बच्चे, इस शेर में ये कहा गया है कि सबसे पहले उन्होंने कहा है कि इसकी जो ढलवाने हैं वो जो ऊपर से नीचे की तरफ आ रही है, उसमें क्या है, हर मोटर का दिल धड़क जाता है। यहाँ तक कि गाड़ियां ये जो भी चलती है वो गाड़ियों का दिल घबराने लग जाता है इसे देख के। और वो लोग जो बहुत माहिर हैं, बहुत अच्छा चला सकते हैं गाड़ियों को, स्कूटरों को, हर चीज को, वो भी इस सड़क पे आके डगमगा जाते हैं, वो भी एक दफा डर जाते हैं। तो ऐसे में शायर कहता है, इस कदर है पुर खतरा ये रोड मेरे दोस्त, हाथ कानों को ड्राइवर लगाते हैं सभी। अगला 10वां शेर, इस पे जाने का कभी होता है जिसको इत्तेफाक, इसके लौट आने का पैदा ही नहीं होता सवाल। इत्तेफाक मौका मिलता है, लौट आना, वापिस आना, सवाल पैदा ना होना, मुमकिन ना होना। जाने का सफर करना। इस सड़क पर अगर कोई इत्तेफाक से चला जाए तो इसकी वापसी की उम्मीद रखना
ناممکن ہے۔ اس شعر میں شاعر کہتے ہیں کہ اشارہ پر اس قدر کھائیاں اور گڑھے بن چکے ہیں کہ اگر کوئی شخص بھول کر اس پر سفر کا ارادہ کر لیتا ہے وہ اس قدر پریشان ہو جاتا ہے کہ آئندہ سفر کرنے سے ہمیشہ کے لیے توبہ کر لیتا ہے۔ شاعر کے بقول اس پر جو ایک بار سفر کر لے اختیار، توبہ کرے سفر کی دوبارہ 1000 بار۔ دوسرے مصرعے میں شاعر کہتا ہے جو بندہ اس شاعرہ کے سفر پر نکلتا ہے اس کی خیریت سے واپس آنے کے امکان بہت کم رہ جاتے ہیں۔ ایسا ہی ہے جیسے آپ کسی خطرے کی طرف جا رہے ہو اور آپ کو پتا ہو کہ عنقریب مطلب کسی بھی ٹائم آپ جا سکتے ہیں اس دنیا سے۔ اس سڑک پہ سفر کرنا بھی ایسا ہی ہے۔ دوران سفر اسے طرح طرح کے مسئلوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے، بہت سے نشیب و فراز سے گزرنا پڑتا ہے۔ اس لیے شاعر کہتا ہے ایسے شخص کا صحیح سلامت لوٹ کر آنا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ شاعر کہتا ہے سڑک پر جائے کوئی خوش خصال اور سلامت لوٹ آئے کیا مجال۔ اصل میں شاعر ارباب اقتدار کے رویوں پر چوٹ کر رہے ہیں، ارباب اقتدار حکمرانوں کو کہہ رہے ہیں، یاد دلا رہے ہیں کہ وہ آرام دہ محلوں میں زندگی گزار رہے ہیں اور جن شہروں پر انہیں سفر کرنا ہوتا ہے وہ خوب کشادہ اور آرام دہ ہوتی ہیں، ان کی زندگی بڑی پرسکون اور مزے کی ہوتی ہے۔ ٹھیک ہے، عام شہروں پر ان کی کوئی فکر ہی نہیں انہیں، اور نہ ہی وہ ان شہروں کے شاہراؤں کے مسائل سے باخبر ہوتے ہیں۔ انہیں اس چیز کا اندازہ ہی نہیں کہ ایک انسان جس کا روز گزر ہے اس سڑک سے وہ کس طرح کے حالات اور مشکلات سے گزر رہا ہے، کیا کیا پریشانیوں سے دوچار ہو رہا ہے۔ شاعر امید کرتے ہیں کہ شاید اس کی پکار پر اہل اقتدار کوئی قدم اٹھائے اور خستہ حال شہرا کو بہتر کرے، جو ختم حسن تجسس سے ہر خزاں کر دے، خدایا ایسا تا ہم کو حکمران کر دے۔ آخری شعر 11۔ سوچتا رہتا ہوں کب میرے وظیفے کی طرح اس کی بدحالی کا آتا ہے حکومت کو خیال۔ سوچنا، غور کرنا، وظیفہ، حکومت کی طرف سے ملنے والی پینشن یا پینشن کہہ لو، بدحالی، بری حالت، خیال، احساس۔ نظم کا نام، شاعر کا نام، مفہوم۔ شاید حکومت کو میری پینشن کی طرح اس سڑک کی بدحالی کا احساس ہو جائے اور اس کی بدحالی کے لیے کچھ اقدامات کر لے۔ شاعر کہتے ہیں کہ میں سوچ رہا ہوں حکومت کو نہ جانے اس سڑک کی بدحالی کا احساس کب ہوگا۔ شاعر کہتے ہیں میری ریٹائرمنٹ کے وقت میری پینشن کا مسئلہ اٹک گیا تھا اور پھر بڑی کوششوں کے بعد، ٹھیک ہے، ارباب اقتدار نے اس مسئلے کو حل کیا۔ شاعر دوسرے مصرعے میں امید کریں جس طرح میری پینشن کا مسئلہ مجھے ناقابل حل معلوم ہوتا تھا۔ آپ کو پتا ہے اکثر سرکاری کام ایسے ہوتے ہیں انسان ایک دفعہ پھنس جائے تو پھنس ہی جاتا ہے، ٹھیک ہے، ایک کام کو لیے وہ مارے پھر رہا ہوتا ہے کہ کہیں سے اس کا کوئی کام ہو جائے۔ ایسے شاعر کہہ رہے ہیں کہ جیسے میرے مسئلہ کیا کہتے ہیں مجھے لگتا تھا کہ میری پینشن کا مسئلہ کبھی حل نہیں ہوگا لیکن وہ حل ہو گیا۔ شاید اسی طرح طویل انتظار کے بعد یہ مسئلہ اگر حل ہو گیا تو اسی طرح شاید حکومت کے لوگوں کو سڑک کی خستہ حالی پر رحم آ جائے اور وہ اس کی مرمت کی خاطر اس پہ توجہ دینا شروع کر دے۔ شاعر کہتے ہیں کب تلک وعدہ خوشحالی رہے گا موقوف، اب تو یہ قول کسی طور نبھایا جائے۔ شاعر اصل میں کہتے ہیں کہ اقتدار حکمرانوں کو سمجھنا کوئی آسان کام نہیں، یہ اگر کسی کام کو نہ کرنا چاہیں تو دنیا کی کوئی طاقت نہیں وہ کام ان سے کروا لے، لیکن اگر یہ نظر کرم پہ آ جائے تو بگڑے سے بگڑے معاملے کو دنوں میں حل کر دیتے ہیں۔ اسی لیے شاعر امید بھرے انداز میں اس خیال کا اظہار کرتا ہے کہ جس طرح میرے ذاتی مسئلہ ہے پینشن دے کر حل کر دیا گیا ہے، اسی طرح ہمارے اس مجموعی بہت سارے لوگوں کا یہ مسئلہ ہے سانجا، اسے حل کیا جائے۔ سڑکیں عوام کی سہولت کے لیے بنائی جاتی ہیں، اگر کسی ملک کی شہرہ ٹھیک ہوں گی تو ملک اسی رفتار سے ترقی کرے گا۔ شاعر کے بقول اقتدار والو سب قوم ہے سوالی، تعمیر کب کرو گے تم ملک کی شہرائیں۔ آج کا ہمارا سبق تمام ہوا، ہم نے تمام تشریح کی ختم کر لیا ہے، کل ہم انشاءاللہ اس کی مشق حل کریں گے۔ آج کے لیے شکریہ، اللہ حافظ۔